आज जिला पुंछ के मशहूर पीरो मुर्शद हजरत पीर सैयद अतर शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह का 60 सालाना उर्स शरीफ ब्लॉक लसाना धुंदक अखोड़िया में बड़े अकीदो एहतराम के साथ मनाया गया, जिसमें जिला पुंछ के तमाम उलमाए इकराम के साथ साथ कसीर तादाद में अवाम उन्नास ने उर्स शरीफ में शिरकत की और हिस्सा लिया। उसके साथ साथ वहां पर नाते पाक तकारीर और उसके बाद बिलाखिर लास्ट में दवा की गई, तमाम तर उन लोगों के लिए दवा की गई, मुल्क के लिए दवा की गई। उसके बाद तबर्रक तकसीम किया गया। आइए देखिए अखलाक महर की खास और मुफस्सल रिपोर्ट पुंछ से। फरमाया ये जो सिस्टम है, इन्ना हाज़िहिल क़ुलूब तस्ताउ कमा यस्ताउल हदीदु इज़ा असाबहुल माउ। फरमाया ये जो दिल है, अब ये अपने हक़ाइक़ के बावजूद भी जो इसे समझ में नहीं आ रहा है, फरमाया लोगों सुनो, ये दिल इसकी मिसाल एक लोहे की है। और फरमाया ये दिल जंग आलूद होता है, और जिस तरह लोहा रखा जंग आलूद हो जाता है, उसे बाहर रख दो, धूप पड़ती रहेगी, बारिश पड़ती रहेगी, फरमाया जंग लग जाता है, क़ुव्वत खत्म हो जाती है, कीमत खत्म हो जाती है। फरमाया ऐसे ये दिल है, जब कुरान में गौर और फिक्र छोड़ दिया जाता है, जंग आलूद हो जाता है और जंग लग जाता है। फरमाया ये जंग लगना शुरू हो जाता है, और फरमाया जब जंग लग जाए या रसूलुल्लाह तो हम करें क्या, इसको खत्म कैसे करें या रसूलुल्लाह, इनके तो पास याद रखना। फरमाया ये सारी चीजें जो है दिल धुल जाएगा, साफ हो जाएगा, और जब ये शीशा साफ हो जाए हैं, इसलिए कि बेदीनी की शुरुआत वहां से होती है। खुदा दीन लेता है वो अक्ल छीन लेता है, और दुआ करता हूँ अल्लाह मेरी और आप सब की हाजिरी यहाँ पे कबूल फरमाए। आप लोग मैं 10-12 साल का था, मैंने तकरीर शुरू की थी अल्लाह के साथ। अभी हिफ्ज़ का तकरीर का बहुत शौक था मुझे, और मैं जैसी तकरीर तब करता था अब नहीं कर पाता हूँ। आप सब लोग जितने लोग सामने बैठे हैं स्टेज वालों को छोड़कर, मैं तमाम लोगों को जानता हूँ। यहाँ पलेरा के मेरे पीरों के मुरीद हैं, मौलाना फारूक साहब पलेरा के खतीब साहब यहाँ पे, वो भी अपने मुख्तदीन की क़ियादत फरमा रहे हैं। पलेरा के हैं, साथा के हैं, डन्ना के हैं, दिंगला के तो बहुत बड़ी तादाद में है, जुलास के हैं। आप सब लोगों को जानता हूँ, थोड़ा हाथ करके बताएं, खड़े करके, आप भी मुझे जानते हैं सारे, लेकिन आप मेरे मिजाज को भी जानते हैं कि मुर्दा महफिल में हम नहीं बोल सकते हैं, महफिल जिंदा चाहिए। क्या बात। अब ये स्टेज वाले जिंदा हो रहे हैं पहले से, आप लोग लग रहे हैं मुझे थोड़ी जिंदा महफिल चाहिए, इसलिए कि हम जिंदा नबी के मानने वाले, जिंदा कौम है, जिंदा कौम है ना। और जिंदगी असल क्या कौन फरमाता है? अल्लाह। पूरा मजमा अल्लाह के नाम ले, कौन फरमाता है? पीछे तक आवाज आए जी, कौन? अल्लाह फरमाता है क्या? वयुतइमून अत्तआमा, ये लोग खाना खिलाते हैं। बेशक बेशक। थोड़ी देर ये माइक बंद करना, बाद अब समझाने दो। खाली एक तरह से शुरू किया, पेज पड़ा जनाब, रटा बोलता दिया लोगों को। पैसा वो नहीं होना चाहिए, आप लोगों को पता होना चाहिए क्या बात की। अल्लाह फरमाता है कि ये लोग खाना खिलाते हैं अला हुब्बिही, अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं। रह बैठो, अभी इसके नबी का जाम पी लो। ये लोग अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं किसको? मिस्कीनों व यतीमों व असीरा, मिस्कीन को और यतीम को और कैदी को। ये कुरान है हामिद साहब, शायद मुल्क नहीं, कुरान शेर नहीं, कुरान। अल्लाह फरमाता है ये लोग अल्लाह की मोहब्बत में मिस्कीन, यतीम और कैदी को, कुरान का ट्रांसलेशन। कौन लोग? इस आयत का शान नुज़ूल पूछिए, कौन लोग? अल्लाह के नबी के घर वाले, अहले बैते पाक, आले नबी साबितुन नसब, पीछे खुद नमाजों के चक्रों में इमाम बन जाते हैं, लेकिन इनका मकाम सुनिए। अल्लाह फरमाता है कि नबी के घर वाले वो हैं जो अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं। पता चला ये जो आले नबी के लंगरों का सिलसिला ये आज नहीं, ये फातिमा-तुज़-ज़हरा के घर से चला है, ये इमाम हसन हुसैन के घर से। तो लंगर बताओ, लंगर बिदअत हुआ? बोलो लंगर बिदअत हुआ? कुरान कहता है खाना खिलाते। अब आइए शान नुज़ूल की तरफ।
یہ آیت کیسے نازل ہوئی؟ ایک مرتبہ پوری توجہ ہے سب کی. اور امام حسین رضی اللہ عنہما بیمار ہوئے. کون امام حسن امام حسین؟ جن کی یہ اولاد ہے، جن کے گھر میں اور آپ آئے ہیں یہ انہی کی اولاد ہے. امام حسن اور امام حسین بیمار ہوئے. سرکار مولا کائنات فاتح خیبر حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے والد گرامی ہیں، اور رسول اللہ کی بیٹی جنت کی خاتون کی سردار مصطفیٰ جان رحمت کو رحمت بنا کر کے اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا. اس وقت دیکھیں کہ پہلے زمانے کے اندر امتیں جو بھی گناہ خطا وغیرہ سرزد ہوتی تھی اسے فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب نازل ہو جاتا تھا. ہم اور آپ عذاب سے بچے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو وہ فرماتے ہیں کہ اس کی دو وجہ ہیں. پہلی وجہ انہوں نے بیان کی اور دوسری وجہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی. آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں جب تک میری آل تمہارے درمیان موجود ہے، بولو سبحان اللہ. جب تک آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جس طرح آسمان پر ستارے وہ امن کے لیے، یعنی کشتی پر جب سوار ہوتا ہے انسان تو وہ سلسلہ ہے، آپ سمجھے. اسی طرح آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ زمین پر یہ میری اہل بیت اطہار یہ کائنات کے لیے امن کا ایک ذریعہ ہے، وسیلہ ہے. ہم اور آپ اگر دیکھا جائے تو خطائیں ہمارے اندر زیادہ، گناہ ہمارے اندر، معصیات زیادہ، اور باقی جتنے بھی سارے سلسلے ہمارے اندر موجود ہیں، اس کے باوجود ہم اگر عذاب سے بچے ہیں، اللہ تعالیٰ کے قہر سے بچے ہیں، اور مصائب و آلام سے بچے ہیں، اور مصیبتوں آفات بلیات سب چیزوں سے اگر بچے ہیں، تو ان کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ اہل بیت اطہار ہمارے اور آپ کے درمیان موجود ہیں. ان کو نسبت سیدہ کائنات سے، ان کو نسبت مولائے کائنات سے، ان کو نسبت سید الانبیاء سے، امام الانبیاء سے، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت ان کو ہے. یہ ہمارے اور آپ کے درمیان موجود ہے. انہی کی وجہ سے ہم اور آپ سکون میں بھی ہیں، امن میں بھی ہیں، چین میں بھی ہیں. اور خدا کی عزت کی قسم کر کے کہتا ہوں دنیا کو جو کچھ ملا ہے وہ در اہل بیت سے ملا ہے. علماء کو علم ملا ہے وہ اہل بیت کے در سے ملا ہے. ولی کو ولایت ملی ہے اہل بیت کے در سے ملی ہے. امام کو امامت ملی ہے اہل بیت کے در سے ملی ہے. پوری کائنات کو جو صدقہ ملا ہے وہ صدقہ اگر ملا اہل بیت کے در سے ملا ہے. یہی وہ در ہے. اس در کے اوپر جو بھی آتا ہے وہ خالی نہیں جاتا. آنے والا کسی بھی حال میں آئے، کسی بھی انداز میں آئے، کسی بھی لباس میں آئے، اس در میں جب آتا ہے خالی نہیں جاتا. آتا ہے خالی آتا ہے، لیکن جب واپس جاتا ہے تو اس قدر لے کر کے جاتا ہے، وہ بھی کھاتا ہے، اس کی نسلیں بھی کھاتی ہیں، تب بھی ان کے گھر سے خیرات ختم. میں لنگر آل خانے آیا ہوں تو دو شیر کے لیے جا سے دو شیر. سونے گل سونے دے دیدار دی کریے، سونے گل سونے دے دیدار دی کریے. وہ گل وقنا عذاب النار. اللهم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم يا قاضي الحاجات، يا رافع البليات، يا رافع الدرجات، يا شافي الامراض کامل کی آسان پر جتنے احباب حاضر ہیں سب کی حاضری قبول فرما. سید اظہر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جو عرس مقدس ہے، آج کے اس عرس مقدس میں جتنے احباب دور دراز سے چل کر کے جہاں جہاں سے چل کے آئے ہیں یا اللہ ان سب کی حاضری